अस्सलामुअलैकुम। अल्लाह ताला आप सबकी परेशानी को दूर करे। हज़रत हसन रज़ी अल्लाह को जहर किसने दिया? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने नवासे हज़रत हसन रज़ी अल्लाह से बहुत ज़्यादा मोहब्बत करते थे, यहाँ तक कि जिस दिन हज़रत हसन रज़ी अल्लाह की पैदाइश हुई तो हमारे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत खुश हुए और जल्दी से हज़रत फ़ातिमा के घर पहुँचे और हज़रत हसन को गोद में लेते हुए उनका नाम हसन रखा। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बार हज़रत हसन के लिए दुआ मांगते हुए कहा कि ऐ अल्लाह, मैं अपने बेटे हसन से बहुत ज़्यादा मोहब्बत करता हूँ, इसलिए आप भी हसन से मोहब्बत फरमाइए और जो भी हसन से मोहब्बत करे आप उससे भी मोहब्बत फरमाइए। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कई बार सहाबा इकराम के सामने ये बात फरमाई है कि ऐ लोगों, मेरा ये बच्चा हसन सरदार है और अल्लाह ताला इसके ज़रिए मुसलमानों की दो बड़ी जमातों के बीच सुलह करवाएंगे और उन्हें बहुत बड़ी लड़ाई से बचाएगा। इसलिए हज़रत हसन व हुसैन से सहाबा इकराम भी बहुत ज़्यादा मोहब्बत करते थे और उनका ख्याल रखते थे। जब हज़रत उमर रज़ी अल्लाह की हुकूमत का ज़माना आया तो एक बार बहुत सारा माल गनीमत हज़रत उमर रज़ी अल्लाह के पास लाया गया तो उन्होंने बड़े बड़े सहाबा इकराम को जितना माल बांटा उतना ही हज़रत हसन व हुसैन को दिया। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ने हसन व हुसैन को 500 100 दिरहम दिए। तो इस पर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह के लड़के हज़रत अब्दुल्लाह ने कहा कि ए अब्बा जान, आपने हसन हुसैन को इतना ज़्यादा माल दिया जबकि मुझे उनके मुकाबले में बहुत कम माल मिला है। तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ने फरमाया कि ए बेटा, क्या तुम्हारे बाप हसन व हुसैन के बाप की तरह हैं? क्या तुम्हारी अम्मी हसन व हुसैन की अम्मी फ़ातिमा की तरह है? क्या तुम्हारे नाना हसन व हुसैन के नाना हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरह है? मतलब हसन व हुसैन का दर्जा तुम्हारे मुकाबले में बहुत ज़्यादा है, इसलिए उन्हें माल भी ज़्यादा मिल गया है। हज़रत हसन रज़ी अल्लाह अपने चेहरे और जिस्म दोनों एतबार से हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शक्ल व सूरत से बहुत ज़्यादा मिलते थे। एक बार हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह असर की नमाज़ पढ़ाकर बाहर निकले तो हज़रत हसन उस वक्त बच्चों में खेल रहे थे। हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह ने जाकर पीछे से हज़रत हसन को अपने कंधों पर बैठा लिया और फरमाने लगे कि ऐ हसन, तुम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से शक्ल से बहुत ज़्यादा मिलते जुलते हो। आपने बाप अली से नहीं, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ने उस वक्त पास खड़े थे और हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह की ये बात सुनकर मुस्कुरा रहे थे। अल्लाह ने हज़रत हसन रज़ी अल्लाह के ज़रिए मुसलमानों की एक बड़ी जमात को आपस में लड़ने से बचा लिया। जैसा कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कई बार फरमाया कि मेरे बच्चे हसन के ज़रिए अल्लाह ताला मुसलमानों की दो बड़ी जमातों में सुलह करवाएगा। हज़रत अली रज़ी अल्लाह की वफ़ात के बाद हज़रत मुआविया ने अपनी हुकूमत का आम ऐलान कर दिया तो लोग हज़रत हसन रज़ी अल्लाह के पास आए और कहने लगे कि ऐ हमारे इमाम, आपके वालिद की वफ़ात के बाद हम आपको हुकूमत का ज़्यादा मुस्तहिक समझते हैं, इसलिए आप आगे बढ़े, हम आपको अपना खलीफा बनाएंगे। और उसी वक्त बहुत से लोगों ने हज़रत हसन रज़ी अल्लाह के हाथों पर बैत कर ली और उन्हें अपना खलीफा बना लिया। लेकिन ये बात जब हज़रत अमीर मुआविया को पहुंची तो उधर से एक लश्कर तैयार होकर जंग के लिए मैदान में आ पहुंचा। उस लश्कर के जवाब में हज़रत हसन रज़ी अल्लाह भी एक बड़ी फ़ौज लेकर जंग के मैदान में पहुंचे। इन दोनों लश्करों में सारे के सारे लोग मुसलमान थे, कोई गैर मुस्लिम नहीं था, बल्कि इन दोनों लश्कर में तो बहुत से बड़े बड़े सहाबा इकराम भी शामिल थे और करीब था कि हज़रत हसन रज़ी अल्लाह के इशारे पर ये दोनों लश्कर आपस में लड़ जाते और फिर बड़े बड़े सहाबा इकराम को शहीद करके उनका मुबारक खून नालियों में बहा दिया जाता। लेकिन उस वक्त अल्लाह ने हज़रत हसन रज़ी अल्लाह को एक बहुत बड़ा फ़ैसला लेने की ताकत अता फरमाई कि जिसकी वजह से मुसलमानों का खून बहने से रुक गया। हज़रत हसन रज़ी अल्लाह ने जब दोनों लश्करों को देखा तो उन्हें
خیال آیا کہ میرے اشارے پر ابھی اس جنگ کے میدان میں خون کی ندیاں بہنے لگے گی اور بڑے بڑے صحابہ اکرام اس جنگ میں مارے جائیں گے۔ اس لیے حضرت حسن رضی اللہ نے فیصلہ کیا کہ میں اپنی حکومت کو چھوڑ کر حضرت امیر معاویہ کو ہی اپنا خلیفہ تسلیم کر لیتا ہوں اور مسلمانوں کو ایک دوسرے کا خون بہانے سے بچا لیتا ہوں۔ قریب تھا کہ یہ دونوں لشکر آپس میں لڑ جاتے، لیکن اسی وقت حضرت حسن رضی اللہ نے ایک اونچی جگہ پر کھڑے ہو کر اعلان کیا کہ اے لوگو، میں اپنی حکومت سے دستبردار ہو کر حضرت امیر معاویہ کو اپنا خلیفہ مانتا ہوں، اس لیے تم لوگ بھی میرے ساتھ چل کر ان کے ہاتھوں پر بیعت کرو، کیونکہ میں نہیں چاہتا کہ مسلمانوں کی دو بڑی جماعت آپس میں لڑ کر ایک دوسرے کا خون بہائے۔ حضرت حسن رضی اللہ کی اس بات پر انہی کے لشکر کے بہت سے لوگ بھڑک اٹھے اور کہنے لگے کہ آپ نے یہ فیصلہ لے لیا ہے کہ ہم اب امیر معاویہ کو اپنا خلیفہ تسلیم کر لے، یہ غلط ہے، آپ ایسا نہ کریں، بلکہ ہم آپ کو ہی اپنا خلیفہ مانتے ہیں اور آپ کے لیے ہم اپنی جانوں کو داؤں پر لگا دیں گے۔ لیکن حضرت حسن رضی اللہ اپنے فیصلے پر اٹل رہے اور شام ہوتے ہوتے حضرت حسن رضی اللہ نے جا کر حضرت معاویہ کے ہاتھوں پر بیعت کر لی اور انہیں اپنا خلیفہ تسلیم کر لیا۔ حضرت حسن رضی اللہ کے اس مبارک فیصلے کی وجہ سے مسلمانوں کی دو بڑی جماعتیں آپس میں لڑنے سے بچ گئی۔ حضرت حسن رضی اللہ اپنی حکومت سے پیچھے ہٹ گئے اور شاید اب کبھی دوبارہ اپنی حکومت کا اعلان نہ کرتے، لیکن پھر بھی بنو امیہ کے کچھ لوگوں کو اس بات کا ہمیشہ ڈر رہتا کہ کہیں کسی دن حضرت حسن رضی اللہ اٹھ کر اپنی حکومت کا اعلان نہ کر دے تو مسلمانوں کی ایک بڑی تعداد ان کے پیچھے چل پڑی اور ہمارے حکومت پھر سے خطرے میں آ جائے گی۔ اس لیے ان لوگوں نے سازش کر کے حضرت حسن رضی اللہ کو کئی بار زہر دے کر مارنے کی کوشش کی، لیکن ہر بار کسی نہ کسی بہانے سے حضرت حسن رضی اللہ کو اس زہر سے شفا مل جاتی۔ لیکن آخر میں ان لوگوں نے حضرت حسن رضی اللہ کو اتنا تیز زہر دیا کہ پھر وہ خود کو سنبھال نہ سکے۔ وہ زہر اتنا تیز تھا کہ اس کی وجہ سے حضرت حسن رضی اللہ کی آنتیں کٹنے لگی اور خون گرنے لگا۔ یہ دیکھ کر حضرت حسن رضی اللہ بھی سمجھ گئے کہ اب آخرت کا سفر قریب آ چکا ہے، تو وہ بھی شہید ہونے کے لیے تیار ہو گئے اور زبان پر اللہ کا ذکر جاری ہو گیا۔ جب حضرت حسن رضی اللہ کے چھوٹے بھائی حضرت حسین رضی اللہ کو خبر ہوئی کہ میرے بھائی حسن کو کسی نے زہر دے دیا ہے، تو وہ دوڑتے ہوئے گھر آئے اور اپنے بھائی حسن کا سر اپنی گود میں رکھ کر پوچھنے لگے کہ بھائی آپ مجھے بتاؤ کہ کس نے آپ کو زہر دیا ہے؟ تو حضرت حسن رضی اللہ نے پوچھا کہ تم اس انسان کے ساتھ کیا کرو گے؟ تو حضرت حسین نے جواب دیا کہ میں اسے قتل کر دوں گا۔ اس پر حضرت حسن نے فرمایا کہ اے حسین، اگر مجھے زہر دینے والا انسان وہی ہے جس کے بارے میں میرا خیال ہے تو میں پھر اللہ کے پاس جا کر اس انسان سے اپنا بدلہ لے لوں گا، اور اگر زہر دینے والا انسان وہ نہیں ہے اور تم نے اسے قتل کر دیا تو میں نہیں چاہتا کہ دنیا سے جاتے جاتے میں کسی بے گناہ کا قتل اپنے سر لے کر جاؤں گا، اس لیے میں کسی کو کچھ بھی نہیں بتاؤں گا۔ اتنا کہہ کر حضرت حسن رضی اللہ کی شہادت ہو گئی۔ پیارے دوستو، اس کے آگے کا واقعہ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں بیان کیا جائے گا۔ حضرت حسن رضی اللہ کی تمنا تھی کہ ان کی قبر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر کے پاس بنے، لیکن بنو امیہ والے کیسے تلوار لے کر لڑنے آ گئے کہ حسین کی قبر ہم اس جگہ نہیں بننے دیں گے۔ اور پھر کچھ دنوں کے بعد بنو امیہ کے ایک بادشاہ ابو جعفر انصور نے حضرت حسن رضی اللہ کے لڑکوں اور پوتوں کو ایک کمرے میں بند کر کے ان کا گلا گھونٹ کے کیسے انہیں مار ڈالا تھا۔ انشاءاللہ یہ ساری باتیں اگلی ویڈیو میں بیان کی جائے گی، تو دوستو اگلی ویڈیو ضرور دیکھیے گا۔ میں چلتا ہوں حنیف انصاری، اللہ حافظ۔